बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं एक बड़ी नाज़रीन, माजी में मुझे याद है कि जब भी कोई त्यौहार होता था, चाहे वो मजहबी त्यौहार हो, ईदें हों या कोई नेशनल डे हो, तो हम उस पे छोटे छोटे क्लिप बनाकर या कॉलम लिखकर या अपनी सोशल मीडिया पे तहरीरें लिखते थे कि हमारी हमदर्दियाँ मकबूजा कश्मीर में जो मुसलमान हैं इंडिया के जुल्म के आगे डटे हुए हैं और इंसानी हुकूक़ की जो खिलाफ वर्जी इंडिया में हो रही है, हम उनके साथ हैं। लेकिन मेरी ज़िंदगी में जो मुझे याद पड़ता है कि ये पहली ईद है कि मैं ये कहूँगा कि मेरी आज की ये ईद उल अज़हा, ईद कुर्बान, और इसमें जो भी इसमें है, खुशियाँ हैं, कुर्बानी है, जज्बा है, ये सारे का सारा पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो बदतरीन इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जी करते हुए मौजूदा फासिस्ट हुकूमत ने, मौजूदा कब्ज़ा ग्रुप ने इस धरती के 25,000 के करीब आम शहरियों को बंद कर रखा है, जिसमें 10,000 रिकॉर्ड पे हैं। और ये वो लोग हैं जो नामी ग्रामी भी हैं, जो शरीफ भी हैं, जिन्होंने कोई जुर्म भी नहीं किया, जिन्होंने इस मुल्क के हक़ के लिए आवाज़ उठाई, जिन्होंने हमेशा इस वतन की, इस धरती की अपनी जो सोवरेंटी है उस पे फ़ख्र किया और बात की। ये बुनियादी इंसानी हक़ है कि उसकी चॉइस है कि वो किसको पसंद करता है, किसको नापसंद करता है। अगर कोई पीपल्स पार्टी का नज़रिया रखता है, नून लीग का नज़रिया रखता है, JUI का नज़रिया रखता है, PTI का नज़रिया रखता है, ये सारी चीज़ें अपनी अपनी जगह पे सबको हक़ हासिल है कि वो अपने इस नज़रिए के मुताबिक अपनी जो एफिलिएशन है वो जारी रखें। लेकिन बदकिस्मती से हमारे यहाँ ये अब देखा गया, अब ये चीज़ें खुल के सामने आई। पहले हम सुना करते थे, पढ़ा करते थे कि इस मुल्क में जो हुकूक़ हैं, जो आम आदमी है, वो कीड़े मकोड़े हैं या भेड़ बकरियां हैं। लेकिन हम सोचते थे कि शायद ये एक इस्तारे के तौर पे इस्तेमाल होता है, शायद ये जो लफ्ज़ हैं कीड़े मकोड़े या भेड़ बकरियां, ये कोई ऐसा एक इस्तारा है जिसको आम आदमी, एक नेशनलिस्ट या इस मुल्क में जुल्म ज़्यादती की चक्की में पिसने वाला शख्स इस्तेमाल करता है। लेकिन अब देखा कि ये जो इस्तारा जिससे मैं कहता था, ये इस्तारा नहीं बल्कि ये एक सच है, हकीकत है, और तल्ख़ हकीकत है कि इस वक्त इस मुल्क में एक तरफ एक तबका है जो इस मुल्क पे कब्ज़ा करके बैठा हुआ है, जो इस मुल्क में करप्शन करके हज भी कर रहा है, करप्शन करके उम्रा कर रहा है, करप्शन करके कुर्बानियाँ दे रहा है, करप्शन करके इस मुल्क में अपनी मर्ज़ी की जो नैरेटिव है वो उसको बिल्ड कर रहा है, मीडिया को ख़रीद के रखा हुआ है, साफ़ियों पे जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। आम आदमी जिसका ताल्लुक़ किसी तरह से भी किसी सियासी जमात से नहीं, सिर्फ सोशल मीडिया की हद तक, अपने जज्बात की हद तक, अपनी जो हाई एफिलिएशन है उसकी हद तक वो किसी नज़रिए के साथ जुड़ा हुआ है। लेकिन मौजूदा हुकूमत ने जो पिछले 1 साल से मुसलसल कोशिश कर रही है, लेकिन ख़ास करके 9 मई के बाद इन्होंने जो जुल्म के पहाड़ इस मुल्क की अवाम पे, आम आदमी पे, आम शहरियों पे तोड़े, उसका रिकॉर्ड, उसकी तारीख़, उसकी हिस्ट्री इस मुल्क में, इस खित्ते में, बर-ए-सगीर में कहीं नहीं मिलती। इसी वजह से मैं आज बिल्कुल तन्हा हूँ। मुझे किसी किस्म की कोई ईद की खुशी नहीं है, ईद कुर्बानी की भी कोई खुशी नहीं है। जो लोग कुर्बानी दे रहे हैं, सच्ची मैं आपको बताऊं कि मेरा दिल उस पर भी मुतमईन नहीं है, क्योंकि हम कुर्बानी किसके लिए दे रहे हैं? इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत को ताज़ा कर रहे हैं, अल्लाह ताला को राज़ी करने के लिए हम कुर्बानियाँ दे रहे हैं, और अपने जो मज़हब है, जो हमारा अक़ीदा है, जो हमारा ईमान है, उसकी पैरवी के लिए हम ये कुर्बानियाँ दे रहे हैं। पाकिस्तान में इस वक्त जो कब्ज़ा ग्रुप है, जो फासिस्ट हुकूमत है, जो PTM का जत्था है, इनके साथ जो इनके सपोर्टर हैं, इनके साथ जो इनको बैकअप पे इन्हें मदद कर रहे हैं, वो सारे के सारे वो लोग हैं जो इस मुल्क में हमेशा अपने आप को रखना चाहते हैं,
اور باقی عوام کے نام پر وہ آئے ضرور ہیں، عوام کے نام پر انہوں نے حلف ضرور لیا ہے، عوام اور ملک کی سلامتی اور بہتری اور تحفظ کے لیے انہوں نے قسمیں ضرور کھائی ہیں، لیکن اس وقت وہ کر وہ رہے ہیں جو ہٹلر کی سوچ تھی، جو ہلاکو کی سوچ تھی، جو چنگیز کی سوچ تھی، جو اس سے پہلے ماضی میں اگر کوئی اس طرح سے کوئی دور گزرا ہے جس کا ہمیں علم نہیں، اس دور کی کوئی سوچ تھی جسے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ظہور اسلام سے پہلے جب ہم پڑھا کرتے تھے بچپن میں تو اس میں یہ پڑھتے تھے کہ ظہور اسلام سے پہلے، اسلام کے نافذ ہونے سے پہلے خواتین کی کوئی عزت نہیں ہوتی تھی، عورتوں کو غلام بنا کے رکھا جاتا تھا، بچیوں کو قتل کر دیا جاتا تھا، اور اسی طرح سے جو مرد ہوتے تھے وہ اپنے آپ کو ڈومینیٹ کرنے کے لیے جو ظلم ہو سکتی تھی، بربریت، اس طاقت کا استعمال کرتے ہوئے اپنی وہاں بربریت کو قائم رکھتے تھے۔ آج اگر 2023 جس کو ہم ترقی کا دور کہتے ہیں، جس کو ہم میڈیا کا دور کہتے ہیں، جس کو ہم ڈیجیٹل دور کہتے ہیں، جس کو ہم گلوبل دور کہتے ہیں، اس دور میں آج اگر ہم دیکھیں تو بہت سے بچیاں جو بالکل معصوم ہیں، دودھ پیتی بچیوں سے لے کر جوان بچیوں تک، ان کی مائیں، ان کی بہنیں، ان کی بیٹیاں، ان کے بھائی، ان کے والد صرف اور صرف اس وقت پاکستان کی جیلوں میں، کوئی ملٹری کورٹ میں ہے، کوئی سول کورٹ میں ہے، صرف اس لیے کہ وہ بات کیوں کرتے ہیں جو بات اس ملک کی اشرافیہ کو پسند نہیں، وہ اس لیے بند ہیں کہ وہ بات کیوں کرتے ہیں جو اس ملک کے قابض گروپ کو پسند نہیں۔ اس میں عمران ریاض ایک زندہ مثال ہے جو اس وقت تک ہزاروں کوشش کے باوجود، عدلیہ کے حکم کے باوجود، ججز کے آرڈر کے باوجود اس کا اتا پتہ نہیں معلوم کہ وہ زندہ ہے، غائب ہے، کس حالت میں ہے، وہ کہاں رکھا ہوا ہے، اس کو کس کسٹڈی میں ہے، اس کو سزا کس کی مل رہی ہے۔ جو ہمیں پتہ ہے وہ یہی پتہ ہے کہ اس کو صرف اور صرف سچ بولنے کی، حق بات کرنے کی سزا مل رہی ہے۔ اسی طرح سے اشرف شریف تھا جس کو قتل کر دیا گیا، شہید کر دیا گیا، اس کے لیے دھرتی تنگ کر دی گئی۔ پاکستان کے اندر اس وقت بھی بے شمار ایسے جو شریف النفس لوگ تھے جو ابھی بھی ہیں، قید ہیں، ان کی تصویریں سوشل میڈیا پہ آ رہی ہیں، اپنے پیاروں سے، اپنے بھائیوں سے، اپنے خاندان سے دور ہیں، اور دوسری طرف اگر آپ میڈیا چینل آن کریں تو وہاں پہ بیٹھا ہوا ایک کرائے کا گروپ جو مسلسل ایک ہی بات کو دہرائے جا رہا ہوتا ہے کہ اس وقت جو ظلم 9 مئی جو ہوا، اس کے پیچھے یہ لوگ ہیں، اس کے پیچھے یہ ظلم ہو گیا، یہ بربریت ہو گئی، یہ شہداؤں کے ساتھ ناانصافی ہو گئی۔ پاکستان میں اگر بات کی جائے تو تاریخ میں ہمیشہ ہم یہ پڑھتے تھے کہ یہ ملک اگر قائم ہے تو شہداء کی قربانیوں کی وجہ سے ہے، یہ ملک اگر بچا ہوا ہے تو شہداؤں کی قربانیوں کی وجہ سے بچا ہوا ہے، اور اس شہداء کی قربانیاں وہ 65 کی جنگ میں بھی شہید ہوئے، وہ 71 کی جنگ میں بھی شہید ہوئے، وہ 1947 میں پاکستان جب الگ ہوا انڈیا سے اس وقت بھی شہید ہوئے، انڈیا سے پاکستان آتے ہوئے اپنے ملک سمجھتے ہوئے، اپنی دھرتی سمجھتے ہوئے بھی لوگ لاکھوں کی تعداد میں شہید ہوئے۔ 65 کی جنگ میں اسی طرح سے شہید ہوئے، اور کارگل کی جو جنگ تھی اس میں بھی شہید ہوئے۔ بہت سے ایسے ہمارے شہداء ہیں جس میں فوجی ہیں، جس میں سول ہیں، اس ملک کی حفاظت کے لیے، اس ملک کے اندر سے تخریب کاری اور دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے رائے حق پہ شہید ہوئے، اور ان شہداؤں کی جو زندگیاں ہیں، ان کی جو اولادیں ہیں، ان کی جو نسلیں ہیں، وہ کس حال میں زندگی گزار رہے ہیں، اور ان کی اس وقت کیا زندگی کی پوزیشن ہے، کسی سے کوئی ڈکی چھپی نہیں ہے۔ تاریخ اگر غلط لکھی جاتی ہے تو بے شک لکھی جائے، لیکن حقیقت ہے، وہ کہیں نہ کہیں سے سامنے آتی ہے۔ لیکن یہ ظلم اس وقت نہیں کیا گیا جب یہ 71 کی جنگ ہو، 65 کی جنگ ہو، 1947 کے بعد جو ظلم کیا گیا اس پہ، اس کے علاوہ جو اس ملک کے اندر جو دہشت گردی رہی، تخریب کاری رہی، غداری رہی، ملک کو لوٹنے، کرپشن کرنے کے جو ہزاروں اربوں خربوں ٹریلینز کے حساب سے جو پیسہ باہر بھیجا گیا اور ثبوتوں کے ساتھ بتایا گیا، اس کے خلاف بھی یہ کارروائی نہیں کی گئی۔ لیکن افسوس کہ 9 مئی کا ایک ایسا واقعہ جس کو کہہ سکتے ہیں کہ جو سامنے واضح نظر آ رہا ہے کہ ایک اسکرپٹ تھا، اور اس کا نام لے کر
पाकिस्तान के अंदर इस वक्त हज़ारों की तादाद में बेगुनाह शहरियों को, अपने ही शहरियों को, अपनी ही बच्चियों को, अपने ही लोगों को, जिनकी हिफाजत तहफ़्फ़ुज़ के लिए हल्फ उठाया हुआ है इन इदारों ने, इस फासिस्ट हुकूमत ने कैद करके, इस वक्त वो अपने आप को ईद की खुशियाँ मना रहे हैं, कुर्बानियाँ दे रहे हैं और मीडिया पे ये कह रहे हैं कि हम इस वक्त बड़े पुरअमन मुल्क में रहते हैं। इंसानी हकूक़ की तारीफ़, इंसानी हकूक़ की ख़िलाफ़ वर्जी पे आज मैं ये कहता हूँ कि ये ईद, ये जो खुशियाँ हैं, ये जो कुर्बानियाँ हैं, ये कश्मीर नहीं, फ़लस्तीन नहीं या किसी दूसरे मुल्क के शहरियों के लिए नहीं, ये अपने ही इस धरती के बेगुनाह आम शहरी जो हज़ारों की तादाद में पाकिस्तान की जेलों में बंद हैं, उनके नाम हैं। और मेरी दुआ है अगर अल्लाह ताला इसको कबूल करता है या अगर इसको सुनता है तो मैं ये कहूँगा कि इनकी मुश्किलें आसान हों और इस मुल्क में ये जो 75 सालों से कब्ज़ा ग्रुप बैठा हुआ है, जो ये चाहता है कि उसकी मर्ज़ी से चिड़िया पर ना मारे, उसकी मर्ज़ी से बोला जाए, उसकी मर्ज़ी से बात की जाए, अल्लाह ताला उनसे आम शहरियों की जान छुड़ाए और ये मुल्क तरक्की की राह पे गामज़ान हो। इकबाल जंजुआ को इजाज़त दें। इस एक तरफ ईद का मौका है और दूसरी तरफ अफसरदगी है, उदासी है, परेशानी है। अल्लाह ताला सबकी ईदें अपने ख़ानदान में करे। फिर इंशाअल्लाह अगली किसी स्टोरी तक मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।